अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं इनसाइड पाकिस्तान। मैं हूँ मोहम्मद ज़फ़ीर। महंगाई का तूफ़ान, IMF प्रोग्राम की बहाली के लिए सख्त शराइत और मुल्क भर में इस वक्त लोड शेडिंग, उस हवाले से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तोहफ़ा है, उनकी वजह से ये तमाम लोड शेडिंग है, लेकिन इसको हम कंट्रोल कर लेंगे। दूसरी तरफ महंगाई बढ़ती जा रही है और IMF की जो शराइत हैं वो बड़ी सख्त हैं। मुतालबात और अगला बजट जो हुकूमत को पेश करना है वो उसमें और मौजूदा सेटअप को चलाने में दुश्वारियाँ आ सकती हैं। बड़ी मुश्किल सूरत हाल में ये हुकूमत संभाली गई और कहा यह जा रहा है कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए तो ये अच्छा हुआ ही, लेकिन जो अपोजिशन इत्तेहाद था वो हुकूमत में है, इनसे चीज़ों को रीड करने में गलती हुई और अब इत्तेहादी भी ये पछता रहे हैं कि मुश्किल हो गया और वो मलबा जो इमरान खान साहब पे गिरना था वो सारा उसकी जो रुख है वो मौजूदा हुकूमत की तरफ मुड़ गया। और ज़ाहिर है बहुत सारे इश्यूज़ हैं। मुफ्ती इस्माइल साहब के जो दावे हैं वो भी ये कह रहे हैं कि एक पूरा प्रॉपर जाल बिछाया गया है और इस जाल में से निकलना मुश्किल होगा, लेकिन ज़्यादा उम्मीदें हैं लोगों को इससे। और इस पूरे अमल के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज भी कर रही है, सड़कों पे है। और अब चूँकि वो ईद के बाद इस्लामाबाद का रुख करेंगे, देखना यह है कि क्या इस प्रेशर की वजह से हुकूमत जो है वो प्रेशर में आएगी, जल्द इंतखाबात होंगे या नहीं। इससे पहले इलेक्शन कमीशन ख़ुद ये कह चुका है कि 7 महीने से पहले तो इलेक्शंस पॉसिबल ही नहीं है। दूसरा, चूँकि फ़ॉरेन फंडिंग के हवाले से जो मामला था उस पे भी अब जो 30 दिन की के अंदर फ़ैसला करना था उस पर वो दरख्वास्त मुस्तरद हो गई, फ़ैसला आ गया उस पर। देखना यह है कि अब आगे की हिकमत अमली क्या होगी, अपोजिशन की भी और मौजूदा हुकूमत की भी। दूसरी तरफ शेख रशीद साहब ने बड़ा दावा किया, वो ये कहते हैं कि फ़ौज अवामी राय की कदर करती है और जल्द इम्पोर्टेड हुकूमत जो है वो इससे जान छुट जाएगी। अब ये चीज़ें डिस्कस हो रही हैं, मुख्तलिफ़ हलकों में भी ये बातें हो रही हैं, लेकिन क्या ऐसा हकीकत में कुछ हो रहा है, ऐसा सोचा जा रहा है? तो मेरा नहीं ख्याल कि इस पे कोई इस तरह की बात है। इलेक्शंस ज़रूर होंगे लेकिन जल्दी नहीं हो सकते। देखना यह है कि ईद के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो मोमेंटम मिला है वो किस हद तक बरकरार रहता है। और इस्लामाबाद की कॉल अगर आती है और इस्लामाबाद में जो इनका धरना या प्रोटेस्ट होगा उसको मद्देनज़र रखते हुए अगर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये मोमेंटम बहाल रखा तो शायद इस पे कोई बात हो सके, अदरवाइज़ पॉसिबिलिटीज़ नज़र नहीं आ रही। दावे तो इससे पहले भी बड़े किए गए, लेकिन मौजूदा इत्तेहादी जो हैं और हुकूमतें हैं, अब बिलावल भुट्टो साहब वापस आ गए हैं। कल बड़ा ज़बरदस्त उनका इजलास भी है बुलाया उन्होंने, उस वाले से भी होगी और वो हलफ भी उठाएंगे। और अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर भी जिम्मेदारियां हैं, चूँकि बड़ा असल स्टेक होल्डर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये कम्बिनेशन, देखना यह है कि ये आवाम को जो उन्होंने ये दावा किया था कि ये नाअहल हुकूमत है, महंगाई इसने कर दी, क्या आवाम को रिलीफ मिलेगा। इन तमाम इश्यूज़ पे बात करेंगे। हमारे साथ पैनल मौजूद है, स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मिर्ज़ा आलम बेग साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। बेग साहब खुशामदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम में। और वीडियो लिंक पे हमारे साथ मौजूद हैं जनाब नदीम कुरैशी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी कर रहे हैं। कुरैशी साहब खुशामदीद कहते हैं आपको भी। और आगा अली हैदर साहब MP हैं, मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी कर रहे हैं। आगा साहब आपको भी खुशामदीद कहते हैं। टेलीफोन कॉल पर हमें ज्वाइन किया है मुसर्रत नियाज़ी साहिबा ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा है। नियाज़ी साहिबा आपको भी खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। बेग साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करेंगे, हम फिर हम सियासी स्टेक होल्डर्स की तरफ जाएंगे। किस तरह देखते हैं, महंगाई बहुत ज़्यादा है, महंगाई को ख़त्म करने के लिए इन्होंने दावा किया था इमरान हुकूमत ने, चूँकि महंगाई इतनी कर दी है, नाअहल हुकूमत है, लेकिन अब जो नंबर्स आ रहे हैं, जो रियलिटीज़ हैं और जिस तरह लोड शेडिंग हो रही है, महंगाई है, रमज़ान है, अब चलें ये तो 10 दिन निकल ही जाएंगे रमज़ान के, उसके बाद कहाँ स्टैंड करेंगे। और खान साहब सड़कों पे हैं, चूँकि अब इनको रिलीफ मिल गया 10-12 दिन का, उसके बाद अगर उनकी कॉल आ जाती है इस्लामाबाद की, जो कि तैयारियाँ शुरू हैं, आपको लगता है इस अवामी प्रेशर की वजह से जल्द से इलेक्शन मुमकिन है? बहुत शुक्रिया ज़फ़ीर। इस वक्त जैसा आपके इल्म है कि इस मुल्क के अंदर माशी सियासी हालात बिल्कुल ठीक नहीं हैं और आवाम जो है महंगाई की चक्की में पिस रही है, हर तरफ अनारकी फैली हुई और फैलाई जा रही है। और ऐसे में नहायत अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि सियासतदान अपनी कुर्सी बचाने और गिराने में लगे हुए हैं।
اس وقت جب ان حالات میں ہم دیکھتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان سیاستدانوں کو بالخصوص جو قوم کی نمائندگی کا دعویٰ کرتے ہیں اس بات پہ راضی کریں کہ کم از کم ایسا کوئی انتہائی اقدام نہ اٹھایا جائے جس سے ملک کے حالات مزید خراب ہوں، اور ملک جو پہلے ہی اس وقت ایک مختلف زاویوں سے سختی کے مراحل سے گزر رہا ہے، جی خواہ وہ معاشی ہوں، سیاسی ہوں، انتظامی ہوں، تو ایسے میں سمجھتا ہوں سب کو مل کر بیٹھ کر ایک ایسا لائے عمل طے کرنا چاہیے کہ بے شک کرسی اقتدار کسی کو بھی ملے، کم از کم عوام کو جو ہے نا کوئی تکلیف نہ ہو۔ عوام کو تکلیف نہ ہو، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن عوام کو تکلیف ہو رہی ہے۔ اور جب ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں، پورے چاہے پنجاب ہو، کے پی ہو، بلوچستان ہو اور سندھ ہو، سندھ میں مسلسل چونکہ 15 سال سے صوبے میں حکومت کر رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی۔ مسرت نیازی صاحبہ، پاکستان پیپلز پارٹی اب ظاہر ہے آپ اتحادی ہیں حکومت کے اور مین سٹیک ہولڈر ہیں آپ، کس طرح دیکھتے ہیں؟ مہنگائی تو ختم ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے، اور کیسے کنٹرول کریں گے اور یہ پورا ڈیمیج اگلے 3 سے 6 مہینے میں؟ چونکہ زیادہ سے زیادہ 1 سال ہی لگے گا، 1 سال کے بعد تو الیکشنز ہوں گے، اور ان نامساعد حالات میں آپ نے حکومت سنبھال لی، سندھ آپ کے پاس تھا، سندھ آپ سے سنبھالا جا نہیں رہا تھا، لیکن آپ وفاقی حکومت کا بھی حصہ بن چکے ہیں، کس طرح مینج کریں گے یہ چیزیں؟ اور جو کچھ دن پہلے یہاں سندھ میں افسوسناک واقعہ ہوا، اس کی طرف بھی آؤں گا، میں چاہوں گا پہلے آپ پولیٹیکلی اس پہ رسپونڈ کر دیں کہ یہ چیزیں مینج کیسے ہوں گی، یہ 13 جماعتوں کا اتحاد آگے کیسے چلے گا، اور عوام کو ریلیف کیسے ملے گا جو کہ ابھی نظر نہیں آ رہا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں سبیر بھائی، ابھی تو چند دن ہی ہوئے، ٹھیک ہے، اور چند دن کے اندر جو ہے نا میں نہیں سمجھتی کہ کسی بھی چیز کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ انشاءاللہ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ 13 جماعتیں، تو بالکل اگر میں بات کر لوں کہ پی ایم ایل این ہے یا پاکستان پیپلز پارٹی ہے، جے یو آئی ایف ہے، تو یہ ایک بڑی متحرک اور پولیٹیکل جمہوری انداز کی جماعتیں ہیں، اور انشاءاللہ آپ 2 سے 3 مہینے کے اندر آپ دیکھیں گے کہ عوام کو بھی انشاءاللہ ریلیف ملے گا، اور یہ تمام چیزیں بھی جو ہے نا بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی۔ ایک دم نالائقوں سے جان چھوٹی ہے، تو اس کا عمل ایک دم تو نہیں ہو سکے گا، کیونکہ ان کے پاس تو جادو کی چھڑیاں نہیں، ہمارے پاس جادو ملک سے نہیں چلاتے ہیں، ہم جمہوری انداز سے چلانے والے لوگ ہیں، اور انشاءاللہ آپ آج مرزا صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، جی ان کی، کیونکہ میرے ساتھ جب بھی ہوتے ہیں پینل میں تو ان کو پتہ ہے، اور کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جو ہے نا شہادتوں کی داستان گھڑی ہے، اور ہمیشہ جمہوری انداز کے اندر رہتے ہوئے اقدامات کیے، اور انشاءاللہ سفیر بھائی اس کو بہتر ٹھیک ہے مسرت نیازی صاحبہ، اس میں کوئی شک نہیں، آپ کی قربانیاں کو آنر کرتی ہے پوری قوم، اور سب کو پتہ ہے آپ کی لیڈرشپ نے قربانیاں دی ہیں، لیکن سندھ میں جو آپ کا حال ہے، جو عوامی جمہوریت ہے نا آپ کی، وہ صحیح نہیں ہے، عوام کو ڈلیور نہیں کر پا رہے۔ سندھ میں جو افسوسناک واقعہ ہوا، اس کے حوالے سے تو ایک بیان آپ لوگوں کا نہیں آیا، اور 4 دن کے بعد آپ کے سی ایم کو یاد آئی کہ وہاں پہ بچے جل گئے۔ تو جب یہ اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، آپ دوسروں کو تو کہہ دیتے ہیں کہ وہ نائل ہیں، 3.5 سالوں میں ان کو گھر بھیج دیا آپ نے بڑی آسانی کے ساتھ، 15 سال سے آپ صوبے میں ہیں، تو آپ بھی اخلاقی جواز تو یہ بنتا ہے کہ جب 9 بچوں کی جانیں گئیں تو سی ایم ریزائن پیش کرتے ہیں نا، کہتے ہیں نا کہ میں نائل ہوں اور میں نہیں ڈیلیور کر سکا، اور ایک یہ نہیں تھر میں بچے مرتے ہیں، اور آپ کا جو لاڑکانہ آپ کا سیاسی قبلہ ہے، وہاں تو کتے کے کاٹنے کی ویکسین تک نہیں ہے۔ دیکھیں سبیر، میں ایک بار بتاؤں آپ کو، یہی آپ بار بار ویکسین کی بات کرتے ہیں۔ پنجاب گورنمنٹ جب پی ٹی آئی کے پاس تھی، تو جو ان کی وزیر صحت تھی یاسمین صاحبہ، ٹھیک ہے، یاسمین راشد صاحبہ، انہوں نے ایک نہیں، یہ آن ریکارڈ ہے کہ انہوں نے ایک نہیں کئی بار کہا کہ ہمارے پاس ویکسین نہیں ہوتی ہے اور سندھ گورنمنٹ سے منگواتے ہیں، جبکہ یہ کام جو ہے نا ویکسین اور یہ ساری چیزیں جو طے شدہ ہوتی ہیں، چلے اچھی بات ہے نا، ہم کہہ رہے ہیں جناح ہاسپٹل میں تو ویکسین اویلیبل ہوتی ہے نا، یہاں سے بھجوا دیں لاڑکانہ میں، کیوں نہیں بھجواتے؟ وہ فیڈرل گورنمنٹ کا کام ہوتا ہے، لیکن میں نے کہا نا کہ پاکستان پیپلز پارٹی وہ پارٹی ہے کہ جمہوری انداز سے اپنی عوام کے لیے ڈیلیور کرنا چاہتی ہے، عوام کے پاس جاتی ہے۔ اگر ہم کام بہتر نہ کر رہے ہوتے میری تو بہن، بات یہ ہے کہ ہم اس وقت جہاں بیٹھے ہوئے ہیں نا، جس مرحلے پہ ویکسین کو سائڈ پہ رکھتے ہیں،
वैक्सीन के दौर से आगे निकल है, जिन हालात में आपने हुकूमत संभाली है, आप कौम को वो बताएं कि अब आपके पास, आप कहें 2-3 माह में हम ठीक कर लेंगे, आपके पास टाइम कितना है? इसका मतलब ये पसे पर्दा मामला दूसरे तय हो गए कि हम 3 महीने के बाद भी हुकूमत में रहेंगे। बात ये है कि इस वक्त सबसे पहला मेरा सवाल ये है कि कौम को देने के लिए आपके पास क्या है? देखिए, इस वक्त आप भी जानती हैं, मैं भी जानता हूं कि बिलावल भुट्टो साहब पे पूरी जिम्मेदारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अलावा इस काफिले की भी है। और बिलावल भुट्टो साहब बेशक सियासी शहादतों के अमीन हैं, और इस वक्त इनके पास जो हालात और मामलात है ना, अगर खुदा न खास्ता ये कौम की तवक्कात पे पूरा ना उतरे तो ये अमानत कहाँ जाएगी? ठीक, लेकिन नहीं उतर पाएंगे ना अवाम, इनको भी पता है, इन्होंने तो अगला मुस्तकबिल बचाया अपना। नुसरत से मैं आपकी तरफ आऊँगा, लेकिन उससे पहले मैं नदीम कुरैशी साहब से उनका पॉइंट ऑफ व्यू लूँ और फिर हुकूमत की तरफ जाएंगे, आगा अली हैदर साहब की तरफ। कुरैशी साहब, मोमेंटम आपने गेन किया है और माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त कराची के दोनों बड़े जलसे जो पहले भी हुआ और जो इस दफ़ा खान साहब आए हमने कवर किए, देखे भी। पेशावर में बड़ा अच्छा क्राउड था, लाहौर अगेन ज़बरदस्त क्राउड को जो मेंटेन करना है, इसको कांस्टेंट रखना है ईद के बाद। आपको लगता है, पहले भी आपने धरने दिए, धरनों से तो हुकूमतें प्रेशर में नहीं आई, आप भी नहीं प्रेशर में आए, ये भी नहीं आएंगे, आपकी क्या हिकमत अमली होगी? अगर जलसे जुलूसों से काम नहीं चला तो अगला प्लान क्या होगा? 7 महीने इलेक्शन कमीशन कह चुका है कि हम इलेक्शंस नहीं करा पाएंगे, तो आपको लगता है कि कोई सरप्राइज है आपके पास? कुरैशी साहब। बिस्मिल्लाह। ज़फ़ीर साहब, हमारे पास सबसे बड़ा सरप्राइज था, वो आपने देखा, पाकिस्तान की आवाम का इंटैक्ट होकर एक झंडे के तले जमा होना। कोई शक नहीं सर। और इस सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखने वाले लोग नहीं थे, आपने मुल्क भर में देखा। कल मुल्तान में शाह महमूद कुरैशी साहब अपने हल्के में तशरीफ लाए, 7 घंटे लोगों ने इस सख्त तरीन गर्मी में उनका इस्तकबाल किया। आपको पता है, जहां अवामी ताकत आ जाए, जहां अवाम इकट्ठी हो जाए, जहां लोग शऊरी तौर पर ये बात तय कर ले कि हमने इस सिस्टम के खिलाफ जंग लड़नी है, दुनिया की फिर वो कोई ताकत अवामी रद्द-ए-अमल को नहीं रोक सकती। मैं अपनी बहन की नुसरत साहबा की गुफ्तगू सुन रहा था, न्याई साहबा की, मेरे लिए बड़ी हैरानी की बात है, ये 15 साल से सिंध में मौजूद है। आपने सवाल इनसे किया, दादू में जलकर शहीद हो जाने वाले बच्चों का, ये पंजाब पर आ गई। मतलब ये इनका माइंडसेट है। इन्होंने अभी तक शांति और जमहूरियत, ये 2 लॉलीपॉप इस कौम को दिए हुए हैं, ये ना कौम को रोटी देने देते हैं। आज भी सिंध में सबसे ज्यादा महंगाई सिर्फ इस वजह से है कि वहां एक ऐसा माइंडसेट है जो अशराफिया की हुकूमत को प्रमोट करता है। ये गरीब का, हारी का, किसान का नाम सिर्फ इसलिए इस्तेमाल करते हैं कि अच्छा लगता है, सुनने वाले को अच्छा लगता है। लेकिन आने वाला वक्त, मैं आपको अर्ज कर दूं, पाकिस्तान पे एक डिफाइनिंग मूवमेंट चल रही है। वो कौम जिसको इन्होंने तकसीम कर दिया था, सिंध तुम्हारा, अपर पंजाब हमारा, बलूचिस्तान तुम्हारा, एपी हमारा, पूरी कौम, पेशावर, कराची, कोयटा, साउथ पंजाब, सिंध, कराची, हर जगह पर लोगों ने इस बात का फैसला कर लिया कि अब हमने इन नाम निहाद डेमोक्रेटिक कुव्वतों के साथ चलना है जो कमोबेश 40 साल से तो कुरैशी साहब, लेकिन तकसीम तो अभी भी है, हुकूमत जो है वो तकसीम पे ही बनी है। सिंध किसी MQM और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने शेयर कर लिया, पंजाब में आपके पास आपके जो नाराज लोग थे वो और क्यू लीग के कुछ लोग, उनको मिल गया, कि बलूचिस्तान उनको मिल गया, बलूचिस्तान वालों को। तो अभी भी तो तकसीम है, हुकूमत ही तकसीम है। अगर आप देखें तो 13 जमाती जो इत्तेहाद है। मैं कर रहा हूँ, ये किसी के बाबा की प्रॉपर्टी नहीं है, ये किसी शहीद की प्रॉपर्टी नहीं है कि आप जाली बिल से इसको तकसीम कर लें। ये सब लोग कहते थे मुल्क में इंतखाब होना चाहिए, पाकिस्तान की आवाम देख रही है, अब ये इंतखाब से भाग रहे हैं। अब ये कहते हैं हमें बहुत टाइम चाहिए। ठीक, आप तो कहते थे हम आएंगे, ये बड़े नाअहल है, हम हर चीज ठीक कर देंगे। आज मुल्तान में 14 घंटे की लोड शेडिंग है, 1 मिनट की लोड शेडिंग नहीं थी। आज से 1 माह पहले 1 मिनट की लोड शेडिंग नहीं थी। ठीक है कुरैशी साहब, मैं दोबारा आपके पास आऊंगा। मैं चाहूंगा कि हुकूमत का मौक़िफ़ रखें। आगा अली हैदर साहब, ये वो इलेक्शंस हैं जिसको, और वो सिलेक्टर्स हैं जिन्होंने सेलेक्ट किया था तहरीक इंसाफ के, बकौल आपके, कि ये सिलेक्टर्स की पैदावार थे। उन्हीं सिलेक्टर्स की असेंबली में, उन्हीं चीज़ों में आपने तहरीक अदम एतमाद से आप जीत कर इस हुकूमत का हिस्सा बने, तो बेहतर ना होता कि आप इलेक्शंस करवाते, जिस तरफ कुरैशी साहब भी बात कर रहे हैं, और सिलेक्टर्स का दाग भी धुल जाता।
انہوں نے آپ کو امپورٹڈ کہنا شروع کر دیا, آپ ان کو سلیکٹرز کہتے تھے, اور انہی الیکشن 2018 کے الیکشن اسی مینڈیٹ کے تحت آپ حکومت سنبھال کر اس وقت حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو اخلاقی جواز تو یہ بنتا تھا کہ آپ فریش الیکشنز کراتے, فریش مینڈیٹ لیتے اور آتے, تاکہ آپ پہ یہ داغ نہ لگتا. آپ چونکہ نظریاتی ہو چکے تھے, اب وہ نظریات بھی ہمیں دبتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. دوسرا, خود پرائم منسٹر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ بہت مشکل حالات ہیں, اور یہ ہمیں بھی پتہ ہے اور آپ کو بھی پتہ ہے کہ مہنگائی بہت زیادہ ہے, IMF کا پریشر ہے, FATF کا پریشر ہے. کیسے مینٹین کریں گے اگلے 3 مہینے 6 مہینے, چونکہ بجٹ بھی پیش کرنا ہے آپ نے, ادھر تحریک انصاف سڑکوں پہ نکل رہی ہے, تو یہ ساری چیزیں کیسے مینیج ہوں گی؟ میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی جی بالکل سن رہے ہیں آغا صاحب. سر قریشی صاحب میرے بڑے پیارے بڑے بھائی ہیں اور میرے بڑے دوست ہیں. میں آپ کو صرف اور صرف یہ بتانا چاہتا ہوں جی جی کہ انہوں نے اس 4 سال کی اپنی حکومت میں 27 جو بجلی کے پورے جو ڈیمز تھے وہ انہوں نے بند کر دیے, بجلی کی تباہی کر دی, ملک کی تباہی کر دی, ہر چیز کی تباہی کر دی, اتنا مہنگا پیٹرول کر دیا, اتنی مہنگی سبزی کر دی, اتنی مہنگی ہر چیز کر دی. لیکن میں آپ سے آج یہ بات کر رہا ہوں, جی جی اللہ کے فضل و کرم سے 2-3 ماہ کے اندر آپ دیکھیں گے بجلی بھی بحال ہوگی, سبزیاں بھی جو ہے وہ سستی ہوں گی, اور غریب عوام کو ریلیف ملے گا. اور اب اللہ کے فضل و کرم سے اگلے 5 سال بھی قریشی صاحب نے سڑکوں پہ ہی دھکے کھانے ہیں. اچھا ٹھیک ہے نا جی, یہ میرے بھائی ہیں, یہ ملتان سے جب روز آئیں گے نا جی جلسوں کے لیے اسلام آباد, اور روز جائیں گے, ان کی اب قسمت میں دھکے رہ گئے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے فضل و کرم سے, کیونکہ انہوں نے 4 سال عوام کو دھکے دیے ہیں. اچھا تو عوام کی جو بد دعائیں ہیں وہ ان کو لگ رہی ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے فضل و کرم سے یہ بھی جو سال 1.25 سال 1.5 سال رہ گیا ہے, یہ بھی قریشی صاحب نے سڑکوں پہ ہی دھکے کھانے ہیں, اور اگلے بھی جو 5 سال ہیں اللہ کے فضل و کرم سے میرے مولا کو منظور ہے کہ انہوں نے سڑکوں پہ ہی دھکے کھانے ہیں. آغا صاحب سنیے گا لائٹر نوٹ پہ, آغا صاحب کو سڑکوں پہ لے آیا ہے, اور اس کا کام ہی یہ ہے کہ بھی اس نے ہر بندے کو سڑک میں ہی رکھنا ہے. آغا صاحب لائٹر نوٹ پہ, چونکہ مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے, لائٹر نوٹ پہ پرویز الہی صاحب کی یاد دلا دی, جس طرح وہ ہاتھ اٹھا کے بددعائیں دے رہے تھے, آپ بھی اسی طرح ان کو بددعائیں دے رہے ہیں, لیکن وقت فیصلہ کرے گا کہ سڑکوں پہ یہ رہیں گے یا واپس. یہ ان کا قریشی صاحب کا تو اب کام ہے ہی سڑکوں پہ. اچھا انشاءاللہ چلے دیکھتے ہیں, لیکن حالات جس طرف جا رہے ہیں یہ لگتا, ہمیں یہی لگ رہا ہے کہ شاید آپ بھی سڑکوں پہ نہ آ جائیں, چونکہ حکومت سنبھالتے ہوئے ابھی سے ہی آپ کو آپ کے جو اوپر جو پریشرز بلڈ ہو رہے ہیں. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز چونکہ چیزیں مینیج کرنے میں ایکسپرٹ تو ہے, کیا یہ مینیج کر پائیں گے؟ ڈالر پہلے دن تو بڑا زبردست $4 نیچے آیا تھا, اب وہ واپس جا چکا ہے, تو کیا یہ ساری چیزیں مینیج ہو پائیں گی؟ اس پہ بات کریں گے, لیکن اس سے پہلے کمرشل بریک.